बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुबारक अली और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, तीन चार खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहली और बड़ी खबर है कि एक अहम सियासी रहनुमा है, उन्होंने इंकशाफ किया है कि जब हम इलेक्शन हारे तो हम जो आर्मी चीफ है उनके पास पहुंचे और एक और जर्नैल हैं तो उनके पास पहुंचे, उनसे हमने कहा कि हम सियासत को खैर बात कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि आप सब्र कीजिए, सब ठीक हो जाएगा। वो कौन से रहनुमा हैं जिन्होंने ये इंकशाफ किया, वो आपके सामने रखेंगे। उसके बाद पाकिस्तान को आलमी सतह पे चोर और डाकू कहा जा रहा है। और इसके अलावा जो IMF है, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को बाखबर कर दिया है। उन्होंने कहा है कि ये हमारी डिमांड है, ये आपने पूरी करनी है। और उसके बाद उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को कहा कि मियाँ साहब, अगर आप हमारे यहाँ कर्ज लेने के लिए आते हैं तो आप एवं ना आइएगा। उन्होंने क्या डिमांड्स रखी हैं और ख़ासकर उन्होंने शहबाज शरीफ को क्या पैगाम दिया, वो आपके सामने रखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त नोटिफिकेशन में मिल सके। नाज़रीन कराम, नून लीग जो है उनके माइंड में था कि हम इजीली जो खान साहब हैं उनको हरा सकेंगे, शिकस्त दे देंगे। लेकिन जैसे भी उन्होंने धांधली की या धांधला किया तो उनकी जो जीत है वो उनके लिए जो गले की हड्डी है वो बन गई। उनको पूरी दुनिया से ताने मिल रहे हैं। अब हम कहते हैं कि जो भारत है वो हमारा अजली दुश्मन है और वो बगैरत है। मान लिया कि वो हमारे अजली दुश्मन है, बगैरत है, लेकिन हम जानबूझकर बजाते खुद उनको मौका देते हैं कि वो हमारे बारे में कोई भी बात करें। ये जो इलेक्शन हुए हैं, हर बुलेटिन का, हर हेडलाइंस का वो जो फट्टे हैं वो चल रहे हैं। हर खबर का हिस्सा बनाया जा रहा, हर प्रोग्राम का, हर वीलॉग का हिस्सा बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन हुए हैं और उसमें धांधला हुआ है और बड़े पैमाने पे धांधला हुआ है। सिर्फ एक बंदे को शिकस्त देने के लिए इन्होंने बड़े पैमाने पे धांधला किया है। इस तरह अल जजीरा है, BBC है, दीगर जितने भी TV चैनल्स अखबारात हैं, वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि मैंडेट थीफ, यानी कि आने वाले वक्त में जो भी वज़ीर आज़म होगा, यानी कि प्राइम मिनिस्टर जो बनेंगे मियाँ शहबाज शरीफ साहब, उनके लिए कहा जा रहा है कि मैंडेट थीफ है, ये मनी थीफ है। इन्होंने पैसा चुराया है, इन्होंने वोट चुराया है, इन्होंने लोगों के जो मैंडेट पे डाका मारा है, इन्होंने ज़मीर जो है उस पर डाका मारा है। और ये कहा जा रहा है, और जो इंडिया है ख़ास करके, वो इस पे बहुत ज़्यादा जो बातचीत है वो कर रहे हैं। जर्नलिस्ट जो वो खुलकर सामने आ रहे हैं। उसके बाद जो पाकिस्तान के सहाफ़ी हैं उनके तो अब गले बैठ चुके हैं, क्योंकि उनको अब पता चल चुका है कि जो इंटरनेशनल जर्नलिस्ट हैं वो अब नून लीग की सपोर्ट नहीं करते, नून लीग की नहीं सुन रहे। वो कहते हैं कि मियाँ साहब जो हैं वो डूब चुके हैं, अब उनका नाम लेने वाला कोई नहीं है। नून लीग जो है वो अब मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। वो समझते हैं कि अगर हमने नून लीग को सपोर्ट किया, नून लीग का नाम लिया, मियाँ साहब का नाम लिया या छोटू मियाँ का नाम लिया या मियाँ जो मरियम नवाज साहिब है उनका नाम लिया, तो हमारा सत्यानाश हो जाएगा, हमारा नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि अब बेहतर यही है कि इससे छुटकारा हासिल करते हैं, इस लाइन जो है इसको ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद जो मुसन्निफ़ है, जो राइटर हैं, जो आए रोज़ इस पे कॉलम लिखते थे, उनकी जो स्याही है वो भी ख़त्म हो चुकी है। और उन जो कलम है वो फेंक दिया है कि अब बस हमने मियाँ साहब पे नहीं लिखना। अब जो उन्होंने अखबारात के लिए पैसे दिए थे वो कहते हैं मियाँ साहब बस हुन नहीं, हुन अगलियां गल्लां नहीं है। वो अक्सर ये कहा जाता था कि साड़ी गल हो गई है, वो बहुत ज़्यादा बदनाम हुआ। यानी कि मियाँ साहब को पाकिस्तान को नवाज दो, उसके बाद साड़ी गल हो गई है। और जो मुख्तलिफ इनके नगमे हैं जितने भी रिलीज़ हुए, ये सब के सब इनके मुंह पे ऊपर मार दिए गए हैं कि अब आप मज़ीद जो है इस आवाम को धोखा नहीं दे सकते। शऊर जो है इस आवाम में आ चुका है। उसके बाद एक BBC वर्ल्ड है, उन्होंने ये एक रिपोर्ट किया है कि हाफिज़ नईमुर रहमान हैं, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक़ है, कराची के रहने वाले हैं। उन्होंने जो उनको एक सीट दी गई थी, उन्होंने कहा कि ये जो सीट है मैं आपके मुंह के ऊपर मारता हूँ, ये सीट मैंने नहीं लेनी क्योंकि धांधली की गई है। ये PTI की सीट थी, मैं उनको वापस करता हूँ। जो हमारी असल सीट है, ओरिजिनल सीट है, वो हमें दी जाए। जितने वोट हैं, चाहे वो 10,000 है, 5,000 है या 1,000 है, चाहे एक वोट है, जितने हमारे ओरिजिनल वोट्स हैं वो हमें दिए जाए, हमें हमारा हक जो है वो दिया जाए। ये इसको BBC वर्ल्ड जो है वो रिपोर्ट कर रहा है। अल जजीरा उन्होंने तो इसकी लत्थी लाई कर दी है।
انڈیا کو دیکھ لیں، لیکن ان کو شرم پھر بھی نہیں آتی۔ اور میاں صاحب جو ہے وہ اب بہت زیادہ پریشان ہیں کہ اب میں پرائم منسٹر بنوں یا نہ بنوں۔ پہلے تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کہتے تھے کہ میں پرائم منسٹر بنوں گا، لیکن انہوں نے یہ جو اب صورتحال کو دیکھا تو انہوں نے ہاتھ کھڑے کر لیے، نہیں وزیر اعظم بنوں گا تو میں شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنوں گا۔ یعنی کہ جو بھی عزت میں اضافہ ہو، تو میاں صاحب جو ہے وہ ظاہری بات ہے سمجھدار ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے ان کی عزت تھوڑی سی کم ہے، مزید جو عزت ہے وہ بڑھ جائے۔ آئی ایم ایف جو ہے انہوں نے ایک ڈیمانڈ رکھی ہے کہ آنے والے جو بھی پاکستان کے پرائم منسٹر ہوں گے، میاں صاحب پرائم منسٹر ہیں ظاہری بات ہے، چھوٹو میاں صاحب، تو چھوٹو میاں صاحب جو ہے وہ خواب دیکھ رکھے ہیں۔ تو چھوٹو میاں صاحب کو انہوں نے کہا ہے کہ میاں صاحب آپ اگر پرائم منسٹر بن جائے، انہوں نے کہا ہماری دعا ہے کہ آپ بنے۔ انہوں نے کہا کہ اب گانا نہیں سنایا جائے گا، کیونکہ جو شہباز شریف صاحب اچھے طریقے سے گانا سناتے ہیں، ماشاءاللہ ان کی آواز بھی بہت سریلی ہے، بہت پیاری ہے، اور یہ ڈانس کرنا بھی جانتے ہیں، جس طرح انہوں نے بنگڑا ڈالا تھا گجرانوالہ جلسہ میں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ وہ اس بنگڑے سے، اس کے بعد ڈانس سے، یا کوئی پوز دکھانے سے، یا گانا سنانے سے، یا چند یہ نہ کہنے سے کہ جی آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں مانگنے آیا ہوں، تو میں مانگنے نہیں آیا۔ انہوں نے کہا یہ بات نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کچھ ڈیمانڈ ہے کہ جس کے پاس عوامی مینڈیٹ ہوگا وہ ہمارے سے قرضہ لینے آئے، اس کو قرضہ دیں گے۔ اس کے بعد جو گیس ہے اس کی قیمتیں 70% بڑھا دیں، پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دیں، گیس کی قیمتیں بڑھا دیں، اس کے بعد جتنی بھی کھانے والی چیزیں ہیں ان کی قیمتیں بڑھا دیں۔ یہ ہے ہماری ڈیمانڈ، اور پھر آئیں اور ہم آپ کو قرضہ دیں گے۔ یعنی کہ پاکستان کو نے کہا کہ مکمل طور پر جو بٹا ہے وہ بٹھا دے، ستیہ ناز کر دے، پھر آئیں ہم آپ کو جو قرض ہے وہ دیں گے۔ ایک اہم سیاسی رہنما ہے ندیم افضل چند، جو کہ ہر کسی کے آنکھ کا چند تارہ ہیں۔ تو ایک پرومیننٹ امیدوار ہے پاکستان میں، پاکستان پیپلز پارٹی کے۔ انہوں نے ایک انکشاف کیا پروگرام میں، عاصمہ شیرازی کا پروگرام تھا، تو انہوں نے اس پروگرام میں کہا کہ 2018 میں الیکشن اسٹیبلشمنٹ نے ہروایا تھا، تو میں جنرل باجوہ سے ملا اور کہا کہ میں سیاست چھوڑ دیتا ہوں۔ تو جنرل باجوہ صاحب نے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی اور موجودہ آرمی چیف حافظ جنرل سید عاصم منیر صاحب کو بلایا، یقین دلایا گیا کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ یعنی کہ جو بھی 2018 کے الیکشن میں ہوا تھا تو انہوں نے کہا کہ یہ اب اچھا نہیں ہے، تو انہوں نے یقین دلایا کہ اب نیکسٹ جو ہے ایسا نہیں ہوگا، اب گزارا کریں۔ مگر اس بار 30 نمبر پر آنے والے نون لیگ کے امیدوار کو جتوا دیا گیا۔ وزیر اعظم معائنہ کمیشن میں بریگیڈیئر ریٹائرڈ مظفر رنجا دھاندلی اور پولیٹیکل انجینئرنگ میں ملوث ہے۔ یہ بہت بڑا انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے، اور حیرت کی بات ہے کہ جو عاصمہ شیرازی صاحب ہیں وہ چپ کر کے خاموش ہو کر بیٹھی رہی، سنتی رہی، انہوں نے ان کو نہیں روکا۔ ایک بہت بڑے ادارے، ایک اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے، سیدھی سیدھی بات کی ہے، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں کی۔ اس کے بعد یہ جو پروگرام ہے اس میں انہوں نے جو پروگرامنگ دوسرا ہیڈ ہیں انہوں نے، یا پھر جو پروڈیوسر ہیں انہوں نے کوئی بھی اس کے اوپر جو بیپ ہے نہیں لگائے، انہوں نے ویسے ہی اس کو اپلوڈ جو ہے یا آن لائن جو ٹی وی چینلز پر جو ہے نشر جو ہے وہ کر دی ہے۔ برکیف ہماری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس قوم کے لیے جو بھی اچھا حکمران ہو وہ آئے، جو کہ جس کی وجہ سے پاکستان کی جو تقدیر ہے وہ بدل جائے، اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے، پاکستان میں جو مہنگائی ہے وہ کم ہو جائے۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ملتے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے ساتھ جڑے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔